अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, आज जिस मौजू के ऊपर मुझे इस प्लेटफॉर्म से आपसे गुफ्तगू करने का मौका मिला है वो है पाकिस्तान की यूथ, पाकिस्तान का नौजवान तबका। हमारी खुशकिस्मती है कि पूरी दुनिया में हम उन चंद एक ममालिक में से एक हैं जिनकी पूरी आबादी का कमोबेश 50% से ज़्यादा यूथ पर मुश्तमिल है, और पाकिस्तान की आबादी जो 30 साल से नीचे है उसका तनासब 64% है, 64% के करीब है। आप अंदाज़ा कीजिए कि इतना बड़ा पोटेंशियल, इतना बड़ा ह्यूमन रिसोर्स जो पाकिस्तान में मौजूद है, और ऐसा रिसोर्स जो कि पिछले 74 सालों से, पिछले जब से पाकिस्तान बना है, अनटैप्ड है। हमने वो नताइज हासिल नहीं किए इस ख़जाने से। ये वो तेल की दौलत है, ये वो गोल्ड माइन है जिसको हमने डिग आउट नहीं किया। वजह इसकी क्या हुई? वजह इसकी हमारा गैर संजीदा रवैया इस रिसोर्स को लेकर के। हमने ना अपने फ़िज़िकल रिसोर्सेज को, जो कि इस ज़मीन के अंदर अल्लाह ताला ने हमें रेकोडिक माइंस की शक्ल में, तेल की दौलत की शक्ल में, ज़रई मुल्क होने की शक्ल में दी, हमने किसी भी उस चीज़ को बरूए कार नहीं लेकर आए, उसको यूज़ नहीं कर सके जिस तरह किसको करना चाहिए था। हम वो मुल्क हैं खित्ते का जिसने सबसे ज़्यादा लोन लिया है IMF से। हम उधार के ऊपर चलने की हमें ऐसी आदत पड़ी, और वो काहली सुस्ती जो गवर्नमेंट्स की थी वो नीचे तक सरायत, हमारी गलियों, हमारे घरों तक सरायत कर गई, और हमारे अंदर वो जज्बा काम करने का, वो जो कर सकते थे हम नहीं कर सके। एक इतना बड़ा पॉजिटिव जो रिसोर्स था ह्यूमन रिसोर्स के हवाले से, उसको भी हमने टैप नहीं किया। हमारे पड़ोसी मुल्क चीन ने हमसे बाद में आज़ादी हासिल करके अपनी यूथ को एक डायरेक्शन दी, और पूरी दुनिया का वो इस वक्त एक वाहिद इकनॉमिक पावर बनने जा रहा है। उसने अपने पॉलिसी में ये लिख दिया कि हमने 50 साल किसी से जंग नहीं करनी, और फिर आने वाले 50 साल में कोई दूसरा मुल्क इस काबिल नहीं होगा कि उनसे कोई जंग कर सके। ये वो इकनॉमिक पावर थी। आप देख लीजिए, एक घर में, एक कबीले में, एक गांव में जिस बंदे के पास पैसे नहीं होते, जो बंदा फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं होता, आप उसके साथ जो आपकी फैमिली का आपका वो रवैया होता है वो मुख्तलिफ होता है, वो प्रिविलेज्ड फील नहीं करता। यही हाल बैनुल-अक़वामी बरादरी में मुल्कों के हवाले से होता है। जो मुल्क अपने रिसोर्सेज, अपने ज़ोर बाजू पे दुनिया में खड़े नहीं होते, दुनिया उनकी इज़्ज़त नहीं करती। लेकिन आइए इस कोताही को सही करने की कोशिश कीजिए, और पाकिस्तान की यूथ को एक नई जहत, एक नई रोशनी दे। वो कौन से 3 फैक्टर्स हैं, वो कौन से 3 अवामल हैं जिनको हम इस्तेमाल करके, या जिन डगर पे चल के हम पाकिस्तान की यूथ को वो मंजिल अता कर सकते हैं जो पाकिस्तान को एक तरक्की याफ्ता मुल्क में बदल सकती है। सबसे पहले क्वालिटी एजुकेशन, इल्म, वही इल्म जो रब्बे कायनात ने इंसानियत को जो पहला हुक्म दिया था कि इक़रा बिस्मिकल्लाज़ी खलक़, कि अपने रब के नाम से पढ़ो, और वही हमने बुला दिया। रब ने ये नहीं कहा था कि लोन लो, रब ने ये नहीं कहा था कि पैसा कमाओ, रब ने कहा पढ़ो, क्योंकि वही पहली मंजिल है। अगर आप इल्म व दानिश की मनाजिल तय करते हैं तो आप अरूज हासिल करते हैं, आप रूल करते हैं। तो हमने वो लेसन पढ़ाया। तो सबसे पहले हमें क्वालिटी एजुकेशन के ऊपर काम करना है, और वो क्वालिटी एजुकेशन जो आपके शहर से, कस्बे से देहात तक जाए, आपकी यूनियन काउंसिल के लेवल तक वो पैरामीटर्स मौजूद हों जहाँ पे आप क्वालिटी एजुकेशन को इम्पार्ट कर सकें, और उस क्वालिटी एजुकेशन के अंदर बच्चों को थिंकिंग स्किल्स सिखवाए जाएं, उनको सोचने समझने की सलाहियत अता की जाए, उनको रोट लर्निंग ना करवाई जाए, उनके अंदर रिफ्लेक्शन का जो तरीक़ाकार है कि हाउ टू रिफ्लेक्ट ऑन लाइफ, हाउ टू रिफ्लेक्ट ऑन योर सेल्फ, हाउ टू रिफ्लेक्ट ऑन योर सराउंडिंग्स, ये वो तमाम चीज़ें उसको बावर करवाने की ज़रूरत है। ये क्वालिटी एजुकेशन है कि वो अपने गिरदो नवाह का जायज़ा ले, अपने आप को कंटेक्सचुअलाइज़ करे, और फिर वो अपने मसाइल का हल ढूंढे।
یہ وہ ایجوکیشن ہے جو کوالٹی ایجوکیشن کہلاتی ہے. وہ نمبر گیم سے باہر آئے, اور جب وہ نمبر گیم سے باہر آئے گا وہ اسکلفل ہوگا, اور وہی اسکل اس کو ایک باعزت ایک روزگار حاصل کرنے کے لیے اس کو تیار کریں گے. وہ اگر خود سے اپنا کاروبار کرنا چاہتا ہے تو وہ بے پناہ ترقی اس میں کرے گا, کیونکہ وہ خود سے پلا بڑا ہے, اس کے اپنے نالج, اس کا اپنا ایک نالج بیس ہے, اس نے کہیں سے ادھر ادھر سے نالج نہیں لیا, اس نے اپنے کانٹیکٹ سے اپنے آپ کو مضبوط کیا ہے. اگر وہ کہیں جاب کرتا ہے تو وہ جاب ایک پروڈکٹیوٹی والی جاب ہوگی. یہ دو کام ہو گئے, اس کو آپ نے اچھی ایجوکیشن دے دی اور اس کو اچھا روزگار دے دیا. اور تیسری جہت, جو تیسری سمت اس کی درست کرنے کی ضرورت ہے, وہ ہے اس کی میننگ فل انگیجمنٹ, اس کی مصروفیت, کہ وہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد, اچھا روزگار حاصل کرنے کے بعد وہ سوچتا کیسے ہے, اس کی فکری صلاحیتیں کیسی ہیں, وہ اپنے آپ کو الائن کیسے کرتا ہے معاشرے کے ساتھ, اپنی ذات کے ساتھ, اپنی فیملی کے ساتھ, اور پھر معاشرے کے ساتھ, یوں کہہ لیجیے. وہ فکر آپ نے اس سے چھین لی. جب آپ نے اپنی قوم سے نظریات چھین لیے, جب آپ نے اپنی قوم سے نہ آپ کو تیتر رہنے دیا نہ اس کو بٹیر رہنے دیا, وہ ایک بیچ کا ایک باروڈ نظریاتی بندہ بن گیا. وہ جیسے جیسے باہر سے پروڈکٹ کا وہ عادی بنا, وہ باہر سے پروڈکٹ یوز کرنے کا, اس کے کھانے پینے کی اشیاء سے لے کے اس کے پہننے تک, اس کا پہناوا تک, وہ باروڈ ہے, وہ باہر سے اس نے امپورٹ کیا. اسی طرح اس نے نظریات بھی امپورٹ کیے. جو نظریہ پاورفل ہوا اس نے اس کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی. ہم نے اپنے نظریات جو تھے, اس دھرتی کے نظریات جو تھے, اس دین کے نظریات جو تھے, ان کو ہم نے پیچھے کہیں بیک برنر پہ رکھا ہوا ہے. تو اس کو وہ فکر دینی ہے. وہ فکر کلیئرٹی کے ساتھ ہونی چاہیے. نہ ہم نے لیفٹ کو فالو کیا, لیفٹ فلسفی کو, نہ ہم نے رائٹ فلسفی کو پراپرلی فالو کیا. اگر ہم کسی ایک چیز کو پیورلی فالو کرتے تو آج ہماری منزلیں مختلف ہوتی, کیونکہ ہم نے اس سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بچے سے چھینی. اور وہ جب وہ اندھا ہو گیا, بلائنڈ فولڈڈ ہو گیا اس دنیا کی چمک سے, اپنے باقی چیزوں کی دوڑ میں, تو اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا. وہ صرف ایک اکنامک, وہ کنزیومر بن کے رہ گیا, وہ نظریات کا کنزیومر, وہ پروڈکٹ کا کنزیومر بن کے رہ گیا. تو یہ وہ ٹائم ہے, یہ وہ ایک چیز ہے کہ ہم اپنی اس اتنے بڑے جو پلیٹ فارم ہے, دیکھیے 3 فیکٹرز ہیں. ہماری ڈیموگرافک سائز جو ہے یوتھ کا, وہ ہمیں آخری ترقی کے آخری مناظر تک لے کے جا سکتا ہے. کیسے؟ کیونکہ وہ جس اتنی بڑی ڈیموگرافی کے اندر جو اتنا بڑا پاپولیشن کا جو یہ چنک ہے, اس کے پاس آئیڈیاز زیادہ ہیں, اس کے پاس انرجی زیادہ ہے. ایک یوتھفل بندے کے پاس آئیڈیاز کی بھرمار, انرجی کی بھرمار, اور ڈائریکشن اس کو آپ دے دیں تو وہ دیکھیے دنیا میں کیا سے کیا کر سکتا ہے. تیسرا, اس کو آپ کنڈیوسو انوائرمنٹ دے دیجئے, اس کے فائنانسز کے اندر, اس کے بزنس اپرچونٹیز کے اندر, اس کی جابز کے اندر. یہ ساری چیزیں مل کے ایک بہترین فیوچر کی جو نوید ہمیں سنا سکتی ہیں, ایک بہترین پاکستان. اور وہ پاکستان جو نہ صرف مسلم امہ کے لیے, پوری مسلم ورلڈ کے لیے, بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک مثال بن سکتا ہے. ہماری یوتھ اس قابل ہو سکتی ہے اگر ہم اس پوٹینشیل کو, اس آئیڈیاز کو, جتنے بھی میں نے جن کا ذکر کیا, اگر اس کو پراپرلی اس کی پرورش کریں تو ہم پوری انسانیت کے لیے کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آئیے اس پلیٹ فارم سے سب سے پہلے ہم یوتھ کو, پھر ان کے والدین کو, پھر اتھارٹیز کو, گورنمنٹس کو, پولیٹیکل پارٹیز کو موٹیویٹ کریں کہ یہ ٹائم ہے کہ آج ہم اپنی یوتھ کے اوپر انویسٹ کریں, تاکہ ہم ایک خوبصورت پاکستان, کل کا پاکستان جو ہے, اپنے بچوں کا پاکستان ہے, اس کی ضمانت دے سکیں. آپ کو سامعین کا, سننے والوں کا بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی پھر کسی دن آپ سے ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.